बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मियां फ़हीम अज़ीज़। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है, हम मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी के लोगों के पास जाते हैं और उनकी इन्फॉर्मेशन, उनकी मालूमात आप तक पहुंचाते हैं और उनसे कुछ उनके हालात के बारे में, उनकी ज़िंदगी के गुज़रे हुए जो वाक़यात हैं उन पे बात करते हैं। उन्होंने ज़िंदगी में क्या क्या स्ट्रगल की होती है, कैसे उन्होंने अपने आप को कामयाबी की सीढ़ी पर डाला हुआ होता है, उसके बारे में भी हम आप तक सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो पहुंचाते हैं और शेयर करते हैं आपको। इस तरह के जो भी मामलात हमें पता चलते हैं, आज हम एक ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हैं जिन्होंने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की है, बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में उन्होंने मेहनत की है और अल्लाह ताला ने उनको कामयाब टाइम मौजूदा वो सदर हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद पेंट एसोसिएशन के। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद बदर हारून सर। जी वालेकुम सलाम। सर, कैसे मिजाज हैं आप? बहुत शुक्रिया मियाँ साहब, आप तशरीफ़ लाए और आपने जिस काम का बेड़ा उठाया, मैं मुबारकबाद देता हूँ आपको भी, आपके चैनल को भी, कि आप लोगों की आगाही के लिए लोगों की तरबियत कर रहे हैं, लोगों को तालीम दे रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि ज़िंदगी गुजारने के लिए क्या मसाइल आते हैं ज़िंदगी में और उनको कैसे आपने हल करके और कैसे अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजारना है। अच्छा सर, मैं आज आप माशाल्लाह वैसे तो एक कारोबारी शख्सियत हैं और अल्लाह ताला ने आपको एक इज़्ज़त भी दे रखी है और दूसरा नंबर आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं और आप बखूबी जानते हैं कि छोटे कारखानादार के मसाइल क्या हैं। आप इस टाइम मौजूदा सदर हैं पेंट एसोसिएशन के, इस्लामाबाद रावलपिंडी की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो मुझे आप बताएंगे कि इस इंडस्ट्री में क्या क्या मसाइल हैं जो लोगों को आप समझते हैं कि उनका हल होना चाहिए हुकूमत की तरफ से। जी बहुत शुक्रिया। बड़ा अहम सवाल आपने किया कि ये पेंट की इंडस्ट्री, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं थोड़ा आपको उसके बारे में बताऊं कि पेंट इंडस्ट्री है क्या। पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में पेंट इंडस्ट्री जो है एक बहुत बड़ी सनत मानी जाती है। ज़ाहिर है किसी भी घर को, किसी भी बिल्डिंग को, किसी भी ऑफिस को जब तक आप उसको पेंट नहीं करते तो उसकी खूबसूरती और उसकी जो यानी शक्ल नहीं निकलती। अच्छा, पेंट जो है वो सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं बल्कि एक तरह की प्रोटेक्टिव भी कोटिंग भी है ये। तो इसमें पेंट जो है वो आपकी सतह को, आपकी बिल्डिंग को, आपकी जो आपका ऑफिस है, आपका घर है, उसको मौसमी असरात से भी महफूज रखता है और उसको एक दीदा ज़ेब शक्ल भी देता है उसको। लेकिन मैं समझता हूँ कि ज़्यादा जो है इसमें आपकी जो प्रोटेक्टिव हवाले से देखा जाए कि वो आपको प्रोटेक्शन दे रहा है। पेंट जो है वो आपके सरफेस को, आपके किसी भी जो सब्सटेंस जिस पे आप रंग कर देते हैं उसको आप महफूज कर लेते हैं मौसमी असरात से भी और दीगर मामला से भी। अच्छा बदर भाई, मैं बात को आगे बढ़ाता हुआ एक सवाल आपसे ये भी करूँगा कि आप सदर हैं इस्लामाबाद रावलपिंडी पेंट एसोसिएशन के, आपके मेंबरान की तादाद कितनी है? और मुझे इसी सवाल में ये भी बता दीजिएगा जवाब में कि जो पेंट इंडस्ट्री है हमारे मुल्क की, उसको मसाइल का सामना तो गालिबन बड़ी इंडस्ट्रीज़ को तो इतना नहीं होगा जितना कि एक छोटे कारखानादार को होता है। उन पे थोड़ी सी रोशनी डालिए कि हुकूमत की तरफ से आपको क्या क्या सहूलियात दी गई हैं या क्या क्या परेशानियां आपको फेस करनी पड़ती हैं हुकूमत की तरफ से। जी, मैं आपका सवाल उसी वक्त पे उसी तरफ आ रहा था। जहाँ तक तो ताल्लुक़ है बड़ी इंडस्ट्री का, वो किसी भी मुल्क में जो है वो ज़ाहिर है गवर्नमेंट का जब फोकस करती है, गवर्नमेंट जब भी कोई पॉलिसी बनाती है तो वो चंद बड़ी इंडस्ट्रीज़ को देख करके तो पॉलिसी बना दी जाती है और उसमें उस तबके को जो सेल्फ सस्टेनेबल है, जो अपने पैरों पे खड़ा होता है, जो ना गवर्नमेंट से कोई मदद मांगता है, ना कोई फाइनेंस मांगता है, ना कोई प्लॉट मांगता है, ना कर्जा मांगता है, बल्कि वो अपने बलबूते पर अपने फाइनेंस के साथ, अपनी मेहनत के साथ, अपनी स्किल के साथ कोई भी कारखाना चलाता है, कोई भी काम करता है, तो उनको गवर्नमेंट जो है वो उनके मामलात को, उनके मसाइल को पेश नज़र नहीं रखती और पॉलिसी बना दी जाती है। तो बहैसियत सीनियर वाइस प्रेसिडेंट रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स, मैं जब पिछले साल वहाँ पे रहा हूँ तो मैंने इस सिलसिले में हर फोरम पे बात की, चाहे वो FBI का लेवल था, चाहे वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स का लेवल था, मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ का लेवल था, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन थी। जहाँ जहाँ एक कारखानेदार को मसाइल का सामना करना पड़ता है उसके लिए मैंने जो आवाज़ उठा सकता था, जो मसाइल मेरी नज़र में आते थे, हमारा जो मसला है बिजली के महकमे के साथ मसला, बल्कि मैं आपको बताऊँ सिर्फ पेंट इंडस्ट्री की बात नहीं करते, पहले पाकिस्तान की ओवरऑल इंडस्ट्रीज़ की बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान में एक छोटे साइज़ का कारखाना चलाना बिल्कुल जिहाद करने के बराबर है।
یعنی آپ سمجھیں کہ اس میں رکاوٹیں زیادہ ڈالی جاتی ہیں, آپ کو فیسیلیٹیشن کم دی جاتی ہے, اور فیسیلیٹیشن کم دینے کی وجہ سے جو ترقی جو ہونی چاہیے, مطلب مجھے کام کرتے ہوئے آج 25 سال ہو گئے, تو مجھے جس لیول پہ پہنچ جانا چاہیے تھا میں ابھی تک اس کو اچیو نہیں کر سکا, اور ہو سکتا ہے کہ میری جو نیکسٹ جنریشن ہے وہ کہیں جا کے جو میرا ٹارگیٹ ہے جا کے اس کو اچیو کرے, کیونکہ اس میں معاملات ایسے آ جاتے ہیں. آپ کی گورنمنٹ کی ٹیکس پالیسیز ہیں وہ ہر 2 سال بعد ٹیکس پالیسیز چینج ہو جاتی ہیں. گورنمنٹ کا ایک بڑا اچھا ایک سلسلہ چل رہا تھا کہ آپ نے چھوٹی انڈسٹری کے لیے سیلز ٹیکس کی چھوٹ رکھی ہوئی تھی جو پچھلے بجٹ میں ختم کر دی گئی, اور وہ جب سیل ٹیکس کی چھوٹ آپ نے ختم کی تو اب جو بڑی کمپنی ہے پاکستان کی, کسی آپ بڑی کمپنی کا نام لیں, وہ اور میرے سائز کی چھوٹی کمپنی یا میرے جیسے دوسری جو سائز کے چھوٹے سائز کے جو مینوفیکچرز ہیں ہمارے, اور ان کے جو ٹیکس کے معاملات ہیں, جو ڈاکومنٹیشن کے معاملات ہیں, جو سرویلنس کے معاملات ہیں, وہ سب برابر ہو گئے. تو اب ہم مجھے یہ بتائیں کہ ایک چھوٹا سا کارخانے دار جو خود ہی پینٹ بناتا ہے, خود ہی اس کو بیچنا ہے, خود ہی جا کر اس نے مارکیٹ سے کلیکشن کرنی ہے, وہ کس طرح افورڈ کر سکتا ہے کہ وہ 25,000 30,000 روپے مہینے پر ایک کنسلٹنٹ کو ہائر کرے جو اس کے ٹیکس کے کاغذات بھرائے, اور اس کے تو ایک گورنمنٹ نے سہولت دی ہوئی تھی وہ بھی واپس لے لی. اس طرح آپ کو مسائل آتے ہیں, آپ کارخانہ لگانے جاتے ہیں تو آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ اپنا ٹرانسفارمر لگائیں, آپ کو بجلی جو ہے وہ فراہم نہیں کی جاتی. ایک چھوٹے سائز کی فیکٹری ہے, آپ اس کو اسیس تو کریں کم از کم کس کی ریکوائرمنٹ کتنی ہے, اور اگر اس کی پبلک ٹرانسفارمر سے اس کی ریکوائرمنٹ پوری ہوتی ہے تو اس کو دینی چاہیے. لیکن وہ ایک سخت قانون بنا دیا کہ نہیں جی آپ کو اپنا ٹرانسفارمر لگانا پڑے گا. اگر آپ کا کوئی بھی کسی بھی سائز کا مینوفیکچرنگ یونٹ ہے تو آپ چاہے 10 kV کا ٹرانسفارمر لگائیں, آپ کو ٹرانسفارمر اور اس کی قیمت ہے وہ آپ کو پے کرنی پڑتی ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ کا ٹرانسفارمر خراب ہو جائے تو آپ اس کے مالک نہیں ہیں, وہ صرف آپ کی جو کمپنی ہے جو آپ کو بجلی سپلائی کرتی ہے وہ اس کے پینل پہ جو ٹھیکیدار کانٹریکٹر ہیں, وینڈر ہیں, صرف وہ اس کی مرمت اس کو پریپیئر کر سکتے ہیں. تو یہ اس طرح کے مسائل پیش آتے ہیں. پھر آپ کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مسائل پیش آ جاتے ہیں. کبھی سول ڈیفینس والے آپ کو تنگ کرتے ہیں, کبھی آپ کو کوالٹی کنٹرول والے آ کے تنگ کرتے ہیں, کبھی آپ کو انوائرمنٹ والے آ کے تنگ کرتے ہیں. ہماری انڈسٹری میں تو انوائرمنٹ کا کوئی پرابلم نہیں ہے, نہ اس میں کوئی دھواں ہے, نہ اس میں کوئی ویسٹ ہے, نہ اس میں کوئی ایسی چیز جو ہے وہ ہم اس میں کوئی نالیوں میں یا باہر نکالتے ہیں. ان سے بچتے ہیں تو ڈینگی والے آ جاتے ہیں. یعنی ہر محکمہ جو ہے وہ آپ کو اپروچ کرتا ہے اور اس کا مقصد صرف آپ کو تنگ کرنا ہوتا ہے, فیسیلیٹیٹ کرنا نہیں. حالانکہ گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں ان کو تو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. اگر میری فیکٹری میں آتے ہیں اور کسی چیز کی قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے ان کو چاہیے کہ مجھے اس کے بارے میں آگاہی دیں, یا مجھے تو اس بات کے یا میرے جیسے سائز کے جو مینوفیکچرز ہیں ان کو اتنی معلومات, اتنا علم, اتنی نالج نہیں ہوتی. بڑی فیکٹریز میں, بڑی انڈسٹریز میں تو HR مینیجر الگ ہے, ہر چیز کے لیے انہوں نے ایک مینیجر رکھا ہے اپنے اپنے شعبے کے لیے, اور وہ کام کرتا ہے اور انڈسٹری چلتی ہے. ہمارے سائز کی جو انڈسٹریز ہیں جہاں پر کہ خود مالک کام کر رہا ہے, مالک کے بچے کام کر رہے ہیں, اس کے بھائی کام کر رہے ہیں, وہ گھر کی لیبر کے ساتھ اپنا نظام چلا رہے ہیں, گھر کے لوگوں کو روزگار فراہم کر رہے ہیں, یا اس محلے کے لوگوں کو روزگار فراہم کر رہے ہیں, یا اس شہر کے لوگوں کو روزگار فراہم کر رہے ہیں. تو روزگار تو وہ دے رہا ہے, لیکن گورنمنٹ سے اس کے عوض جو ہے وہ کچھ مانگ بھی نہیں رہا, نہ وہ قرضہ مانگ رہا ہے, نہ وہ کوئی اور رعایت مانگتا ہے, نہ وہ کوئی ٹیکس میں چھوٹ مانگتا ہے. وہ صرف یہ کہتا ہے کہ سسٹم کو آسان بنا دیں تاکہ وہ اپنا کاروبار جو ہے ذہنی طور پہ فارغ ہو, اس چیزوں سے, ان پریشانیوں سے فارغ ہو کر کے اپنے کاروبار پہ توجہ دے, اور اپنے کاروبار کو ترقی جب دے گا وہی انڈسٹری جو آج چھوٹے سائز کی ہے کل یہ گرو کر کے بڑی ہو جائے گی اور گورنمنٹ کے ریونیو جو ہے وہ انکریز ہوتے جائیں گے. اچھا بدر صاحب, ایک سوال میرے دماغ میں آ رہا ہے. مارکیٹ میں آج کل یہ بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ اس پینٹ کو ہاتھ ڈالتے ہیں جس میں ٹوکن ہوتا ہے جی, اور ٹوکن جو ہے وہ لوگ 200-300 روپے کے ٹوکن کی خاطر, خاص طور پہ یہ جو پینٹر حضرات ہوتے ہیں, پینٹ کرنے والے, یہ وہ بالٹیاں اٹھاتے ہیں. اس میں سر کوالٹی اتنی 3rd کلاس ہوتی ہے پینٹ کی کہ وہ جو آدمی پے کرنے کے لیے جاتا ہے وہاں پہ وہ سمجھیں کہ وہ ایک قسم کا پانی اٹھا کے لا رہا ہے, وہ پینٹ نہیں لا رہا. اور کاریگر کو صرف یہ لالچ ہوتی ہے کہ میرا 200 کا 300 کا 500 کا ٹوکن نکل آئے گا بیچ میں سے, چلو مالکان کو بھی پتہ نہیں چلے گا, بعد میں آ کے پیسے لے لوں گا. وہ دیہڑی بھی لے رہا ہے, ٹوکن بھی لے رہا ہے, نقصان جو ہے وہ ڈائریکٹ مالکان کا ہو رہا ہے. اس پہ تھوڑا سا بتائیے کہ آپ کی یونین نے کبھی اس طرح کا کوئی اقدام اٹھایا ہو کہ جس یہ ٹوکن مافیا کو کسی طرح آپ اس کو باؤنڈ کریں کسی بھی حد میں, اس طرح کا کوئی؟ اصل میں ہر چیز کے 2 پہلو ہوتے ہیں. ٹوکن 2 قسم کے, ایک تو وہ جو مالک کی لا علمی میں
डब्बे में डाल दिया, जैसे मालिक लाइल्म होता है और वो जो है वो रंग करने वाला, वो उसके लिए डाला जाता है, जो सरीहन रिश्वत के ज़ुमरे में आता है। मतलब मैं बड़े वाज़ेह अंदाज़ में कहूँगा कि मैं तो उसको बिल्कुल रिश्वत समझता हूँ, क्योंकि आप बजाय अपनी जेब के देने के, आप मालिक की जेब से पैसे निकाल करके आपने उसको पेंट की कीमत में शामिल कर दिया, और मालिक की जेब से जिसने अपने घर को रंग कराना है और वो एतमाद कर रहा है किसी पेंटर पे, किसी दुकानदार पे, तो उसके साथ धोखा है, सरीहन धोखा है। इसका दूसरा पहलू ये है कि कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो पेंटर्स को इंसेंटिव देने के लिए, देखिए इंसेंटिव में और रिश्वत में फ़र्क है, और उस पर डब्बे के बाहर उन्होंने लिखा होता है। हमने इसको, ये मामला गवर्नमेंट लेवल पर टेकअप हुआ और कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है, CCP जो है, उसने इस पर एक्शन लिया और उन्होंने बाउंड किया कि तमाम कंपनीज़ को। अच्छा, इसमें ये मैं आपको बता दूं, इसमें पाकिस्तान की न सिर्फ लोकल कंपनीज़ बल्कि जो मल्टी नेशनल कंपनीज़ पाकिस्तान में काम करती हैं वो भी टोकन डालती हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने पाबंदी ये लगाई कि वो अपने डब्बे के ऊपर, अपने ड्रम के ऊपर जो भी जिसमें भी टोकन डाला जाएगा, बाहर वाज़ेह तौर पे लिखेंगे कि इसमें इतनी मालियत का टोकन मौजूद है। अब ये जो टोकन है ये एज ए इंसेंटिव वो पेंटर के लिए है जो लगाता है, आपकी कंपनी का रंग लगाता है, ज़ाहिर है उसको आपका कोई डायरेक्ट कंपनी का तो लेंगे उसके साथ नहीं है, तो उसको जब क्वालिटी भी अच्छी मिले और उसको उसमें कुछ इनाम जो उसकी जो है मालियत भी एक बड़ी मुनासिब होती है, ज़ाहिर है वो 500 और 1000 वाली बात नहीं है, और वो कुछ 4000 के पेंट में से अगर उसको 400-500 रुपये अगर कोई कंपनी अपने पास से दे रही है, तो मेरा नहीं ख्याल कि उसमें है, वो भी बुराई है, उसको भी जो है डिस्करेज करना चाहिए। लेकिन उसमें एक छोटा सा पहलू ये है कि वो एक पेंटर जो है जिसकी दिहाड़ी 500, 800, 1000 रुपये, 1200 रुपये दिहाड़ी का जो मज़दूर है, उसको 200-300 रुपये एक्स्ट्रा मिल जाते हैं और वो खुश होकर के रोटी खा लेता है, कोई काम कर लेता है, उसको 5-15 मिनट, आधा घंटा ज़्यादा लगा लेता है, तो उसके पीछे जो है ये पहलू है उसके अंदर। अच्छा सर, मैं एक बड़े अरसे से एक चीज़ सोच रहा हूँ, आज इत्तफाकन आपका इंटरव्यू करने आया हूँ तो मैं उस पर भी सवाल करना चाह रहा था कि हमारे जितने भी छोटी इंडस्ट्री मुल्क में कहीं पे पेंट से हट के मैं बात कर रहा हूँ, कहीं पे भी मुल्क में हमारे लगती है, वहाँ पे जो आपने बताया 15 किस्म के महकमे आके उन्हें तंग करने लग जाती हैं। तो हमारी ये जो मौजूदा हुकूमत है, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन इनका तो नारा ही यही है कि हमने गरीब को आगे लेके जाना है, उनके मसाइल पे हमने ज़्यादा गौर करना है, ना कि वो बड़े मिल ऑनर को वो आगे लेके आएँ। तो मुझे अभी तक कोई, आप समझते हैं कि ऐसा होता वो कोई दिखाई दे रहा है कि ये छोटे कारोबारी तबके को उठाने के लिए कोई ऐसे इकदाम कर रहे हैं? देखिए, ये अब सवाल है मईशत का, और मईशत का जो माहिरीन है वो ये कहते हैं कि अगर आपने किसी भी मुल्क को तरक्की देनी है तो उसके लिए आपको छोटी और दरमियानी दर्जे की जो सनतें हैं या कारोबार हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्रेन्योर्स, उनको आपको स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, उनको मजबूत करना पड़ेगा, तब आपके मुल्क की इकॉनमी चलेगी। हमारे यहाँ बदकिस्मती से जो किया जाता है वो दूसरा जो है तरीका, ट्रिकल डाउन इकॉनमी, उसके ऊपर फोकस किया जाता है कि आप बड़ी इंडस्ट्री को, बड़े कारोबारों को बैंक कर्जे देंगे, वो बड़े बड़े कारोबार जब चलेंगे तो उसमें से जब वो, जिसे कहते हैं ना, आपका ये जो है प्याली जब भर जाएगी, जो उसमें से छलकेगा ना, तो वो निचले तबके को पहुंच जाएगा। तो वो जब आप बड़े तबकों को आप भरते जाएंगे तो ये जो है ना, ये हवस की आग है, ये पेट जो है भरता नहीं है, इसको कब्र की मिट्टी भी नहीं भर पाती। तो जब छिलकने का इंतज़ार करेंगे, जो छलकेगा तो कुछ लोगों के हिस्से में आ जाएगा, तो बाकी लोग कहाँ जाएंगे? तो अनफेयर कंपटीशन है, तो बराबर के मौके दें। जो आप पॉलिसी बनाते हैं वो उसको बेस करें कि आपके ज़्यादा लोग जो हैं, जो आपकी ज़्यादा तादाद है, वो तो छोटे बिजनेसेस की है, जब उनके लिए आप पॉलिसीज़ बनाएंगे तो वो तरक्की करेंगे। मौजूदा हुकूमत के हवाले से कि को तो बहुत अच्छी पॉलिसीज़ इस हवाले से, कारोबार की लोगों के हवाले से तो कोई सामने नहीं आई थी शुरू में, लेकिन कोरोना के टाइम पे पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि इस हुकूमत ने जो बिजली के बिल आते हैं उसमें बहुत बड़ा रिलीफ दिया, ना सिर्फ इंडस्ट्री को दिया बल्कि छोटे दुकानदारों को भी दिया, और वो रिलीफ हमें भी मिला। और हमें पहली दफ़ा एहसास हुआ कि यार हम जितना टैक्स भरते हैं इस मुल्क में सिर्फ देते नहीं, पहली दफ़ा हमें हुकूमत से बग़ैर मांगे हुए ऐसी इमदाद मिल गई जिससे हमारा अभी तक कुछ गुजारा उससे चल गया कि हमें 3 महीने के जो हमारे पिछले साल के बिल थे वो गवर्नमेंट ने हमारे कंपनसेट कर दिए, उतनी अमाउंट हमें गवर्नमेंट ने हमारे बिलों में जमा कर दी, और हमें वो आप समझे 3 महीने के लिए बिजली फ्री हो गई एक तरह की। तो ये एक इतना बड़ा इकदाम था कि इसमें बहरहाल जो अच्छा काम है उसको मुबारकबाद देनी चाहिए। दूसरे गवर्नमेंट ने कुछ प्रोग्राम शुरू किए, कामयाब जवान प्रोग्राम शुरू किया है, वो भी इसी तरफ जा रहा है कि वो जो नए लोग कारोबार करना शुरू करना चाहते हैं या जो छोटे कारोबार कर रहे हैं तो वो उसको उनका यकीनन फ़ायदा पहुंचना चाहिए।
اچھا بدر بھائی، میں ایک سوال آپ سے یہ کروں گا کہ ہر کاروباری شخصیت جو ہوتی ہے وہ ماشاءاللہ کوئی نہ کوئی فلاحی کام بھی کرتی ہے، تو آپ بھی کوئی ایسا فلاحی کام کر رہے ہیں، کوئی لوگوں کی ہیلپ امداد کرتے ہیں یا صرف؟ یہ تو بڑا آپ نے دکھتی رکھ پہ ہاتھ رکھ دیا. ظاہر کاروباری لوگ ہیں تو پیسے کماتے ہی کمانے یہی سوچ ہوتی ہے، لیکن الحمدللہ ہمارے ملک کا جو کاروباری طبقہ ہے تو پاکستان کے فگرز دنیا بھر میں مانی جاتی ہے بات کہ سب سے زیادہ چیریٹی پاکستان میں ہوتی ہے اور سب سے زیادہ چیریٹی جو ہے وہ بزنس کمیونٹی کرتی ہے. میں راولپنڈی چیمبر آف کامرس کے پلیٹ فارم پہ بھی، وہاں پہ بھی ہمارا ہم جو ہے دسترخوان کاؤنسل ہے، ہماری میڈیکل کاؤنسل ہے ہماری. ہم نے اس سال جو ہے وہ کم از کم 1500-1600 لوگوں کو روزانہ ہم نے افطاری کرائی. جو آپ تعداد دیکھیں تو 50,000 کے قریب ہم نے لوگوں کو افطاری کرائی وہاں پہ، اور کرونا کے باوجود وہاں پہ اپنے پیک کر کے جو ہے افطاری کو پیک کر کے وہاں پہ تقسیم کیا. کرونا سٹارٹ ہوا تو ہم نے کم از کم 5 سے 8 ہزار بیگ جو ہیں تیار کیے راشن کے، بڑے اچھے سائز کے، یعنی اس میں 15 مہینے بھر کا راشن وہ ہم نے مختلف گھروں میں اور باقاعدہ ویریفائی کر کے کہ جو لوگ واقعی مستحق تھے ان کے گھروں تک پہنچایا. ہم نے 1122 کے اس کی ہیلپ کے ساتھ جو ہے وہ 1122 والوں نے ہمارے سے کولیبریشن کی اور ہم نے لوگوں کے گھروں تک پہنچایا. اس کے علاوہ ذاتی طور پہ جو کچھ بھی کرتے ہیں جتنی اللہ نے توفیق دی ہے، لیکن ایک ادارہ اخوت فاؤنڈیشن کے نام سے کام کر رہا ہے، شاید آپ نے نام سنا ہو، تو بلا سود قرضوں میں کام کرتا ہے. اب ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، ٹرانسجینڈر ریہیبلیٹیشن میں کام کر رہے ہیں. اس کے لیے میرا خیال ہے میں ایک علیحدہ نشست رکھ لیں گے. کلاتھ بینک بھی ہے ہمارا، تو اس کے لیے ایک علیحدہ نشست درکار ہوگی. میں اس کا ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کا ادارہ ہے، وہ اس کے فاؤنڈر ڈائریکٹر ہیں، اور راولپنڈی ریجن کو ہیڈ کر رہے ہیں ہمارے چیئرمین میجر امان اللہ صاحب، اور ان کا وائس چیئرمین میں ہوں یہاں پر. جو ہم نارتھ ریجن کو دیکھتے ہیں، چترال کا آخری کونا پاکستان کا بروغل جو بالکل تاجکستان کی سرحد کے قریب ہے، چترال سے 14 گھنٹے کے فاصلے پہ، اس علاقے میں تک میں جا کے ہم لوگ کام کرتے ہیں. تو دور دراز ایریاز میں کام کرتے ہیں الحمدللہ. تو جتنی بھی توفیق ہوتی ہے وہ ظاہر ہر شخص کرتا ہے. اپنی آخرت تو ظاہر دنیا کا مال دنیا میں رہ جائے گا، وہ ہے وہی جو ہم آگے بڑھا دیں. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے. میں ایک آخری سوال آپ سے کروں گا کہ آپ کی پینٹ ایسوسی ایشن کے اسلام آباد پنڈی کے ممبر کتنے ہیں، اور آپ کی کوئی نشست بھی ہوتی ہے کے متعلق وہ بھی بتا دیجئے، اور اسی میں ایڈ کر دیجئے گا کہ کوئی پینٹ سے متعلق آپ لوگوں کو اویئرنیس دینا چاہیں، کوئی پیغام دینا چاہیں. جی ہمارے رراولپنڈی اسلام آباد میں 100 کے لگ بھگ پینٹ یونٹ ہیں، چھوٹے بڑے ملا کر کے. چھوٹے بہت چھوٹے بھی ہیں اس میں، اور بڑے میں کوئی بہت بڑے نہیں ہیں. بڑی انڈسٹری جو ہے ظاہر ہے پنڈی ریجن ہے، پٹھوار ریجن، یہاں پہ انڈسٹری جو ہے وہ بڑی انڈسٹری کا تو نہیں ہے، لیکن ایک درمیانے سائز کی انڈسٹری ضرور موجود ہیں. بڑے کام کراچی میں اور لاہور میں بڑی انڈسٹری ہے پینٹ کی، لیکن پنڈی میں الحمدللہ کام ہو رہا ہے. ہمارے تقریباً 100 کے قریب ممبر ہیں، اور ہمارے جو ہے آپ اجلاس بھی ہوتے رہتے ہیں. راولپنڈی چیمبر آف کامرس میں ہم نے اس کے اوپر ایک اسٹینڈنگ کمیٹی بھی بنائی ہوئی ہے پینٹ اینڈ کیمیکلس کے حوالے سے. وہاں بھی ہماری میٹنگس رہتی ہیں. ہم اپنے دوستوں کو جو ہے وہ اس کے بارے میں آگاہی دیتے ہیں، جو انوویشنز ہوتی ہیں، جو پینٹ کی فارمولیشنز میں جو کام ہوتے ہیں. بڑی جو کمپنیز ہیں، نیشنل کمپنیز بھی اور ملٹی نیشنلز بھی، اپنی جو پروڈکٹس بناتی ہیں پینٹ کے را مٹیریل والی، وہ ہمارے ساتھ اکثر لائزون میں رہتی ہیں اور کوئی نہ کوئی سیمینارز کراتی رہتی ہیں، جیسے ہم اپنے پینٹ کے معیار کو بہتر بناتے ہیں. اسی طرح پاکستان لیول پہ بھی ایک ایسوسیشن موجود ہے، آل پاکستان پینٹ مینوفیکچرر ایسوسیشن جو ہے، اس کا صدر دفتر کراچی میں ہے. اس کا میں اس ریجن کے لیے جو ہے وہ کوآرڈینیٹر ہوں، نارتھ ریجن کا، پنجاب اور نارتھ کا کوآرڈینیٹر میں ہوں. اس طرح ایک اور ایسوسیشن ہے پاکستان کوٹنگ ایسوسیشن، اس میں بھی پاکستان بھر کے پینٹ مینوفیکچررز بھی اور پینٹ کے جو را مٹیریل کے سپلائرز ہیں اس کے مینوفیکچررز وہ بھی اس کے ممبر ہیں. تو اس کی بھی ایگزیکٹو کمیٹی کا میں اس سال جو ہے ممبر منتخب ہوا ہوں. تو یہ جہاں تک بات آتی ہے آگاہی کی، تو پینٹ کو جب آپ کسی بھی پینٹ کا استعمال کرنے سے پہلے آپ کسی بھی دکان پہ جاتے ہیں، ظاہر آپ پینٹ کے وہ آپ کو دکاندار بتائے گا. آپ سے 2 باتیں ضرور پوچھ لیجیے کہ اس کے ٹوکن کے بارے میں اس سے ضرور سوال کر لیجیے دکاندار سے کہ اس میں ٹوکن ہے یا نہیں. اور دوسری معلومات یہ ہے کہ آپ کے اس پینٹ کی کوریج کتنی ہے اور پائیداری، اور اس کی کوئی گارنٹی وہ دیتا ہے آپ کو یا نہیں. اگر وہ گارنٹی آپ کو اس پینٹ کی دے رہا ہے تو آپ سمجھ لیجیے کہ آپ ایک مناسب پینٹ استعمال کر رہے ہیں. اور میں ایک بات آپ کو اور بتا دوں کہ پاکستان میں جو ہے وہ پینٹ کی چھوٹی صنعت کو فروغ دینا، اس کو مضبوط کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ پینٹ انڈسٹری پاکستان کی وہ واحد انڈسٹری ہے جس نے چائنا کی انڈسٹری کا مقابلہ کیا. ابھی تک چائنا کے کوئی ایملشن انیمل پینٹس پاکستان میں نہیں بکتے. اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ چھوٹی انڈسٹری جو ہے یہ لوکل اور ڈومیسٹک ضروریات جو ہے بھرپور طریقے سے پوری کر رہی ہے.
बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे रावलपिंडी इस्लामाबाद पेंट एसोसिएशन के सदर जनाब मोहम्मद बदर हारून साहब, और मैं इनका शुक्रगुजार इसलिए भी हूँ कि इन्होंने अपने कीमती वक्त में से ये कहीं आज इन्होंने जाना था, कमिटमेंट थी इनकी, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट पे इन्होंने हमें टाइम दिया और अपनी एसोसिएशन के मसाइल जो हैं उनको आपके सामने रखा। और आपको मैं सिर्फ एक मैसेज कन्वे करना चाहूँगा कि किसी भी मुल्क की मईशत का ताल्लुक उसकी छोटी स्मॉल इंडस्ट्री होती है, क्योंकि हमारे जो स्मॉल इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग होते हैं वो लाखों की तादाद में होते हैं और उनका रोज़गार जो है इन्हीं से वाबस्ता होता है। हर मुल्क ने अपनी स्मॉल इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया है। आप चाइना की मिसाल ले लीजिए, चाइना ने घरों में छोटे छोटे कारखाने लगा के आज पूरी दुनिया में वो लोग राज कर रहे हैं अपनी इंडस्ट्री के सर पे, अपनी इंडस्ट्री के बलबूते पे। आप अपने मुल्क की इंडस्ट्री को फ़रोग देने में हुकूमत के साथ मिलकर कोई ऐसा लाएअमल इख्तियार कीजिए, कोई ऐसा लाएअमल बनाइए कि इन छोटे कारखानादारों को आसानियाँ पैदा हों, इनके मसाइल जो है उनमें कमी लाई जा सके, ताकि हमारे मुल्क में जो छोटे कारखानादार हैं वो ऊपर आएँ और उससे हमारी नेशन में रोज़गार के बहुत ज़्यादा मौक़े मुयस्सर हो सकते हैं। अपने मेज़बान मियाँ फ़हीम अज़ीज़ को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम किसी और प्रोग्राम के साथ किसी और जगह पे आपसे मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान ज़िंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।